बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आपको अपडेट देंगे तहरीक इंसाफ KPK की क्या सूरत हाल है और बजट का जो कंट्रोवर्सी है उसमें अली अमीन गंडापुर साहब अब क्या करने जा रहे हैं, पार्टी के लोग क्या कह रहे हैं, पूरी आपको जो अपडेट है वो मैं दूंगा। लेकिन सबसे पहले जो एक ख़ित्ते के लिए एक जो बड़ी डेवलपिंग सिचुएशन है, अलार्मिंग सिचुएशन है, वो है ईरान और इसराइल के दरमियान टेंशन। और जो आज जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उसमें जो IAEA यानी वॉच डॉग है इंटरनेशनल, जो देखता है सारी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस को, उन्होंने आज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एक करारदाद में ये कहा है कि ईरान कंप्लायंस नहीं कर रहा और उनको वो कोई एश्योरेंस IAEA नहीं दे सकता कि ईरान न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं बना रहा। यानी ये कहा है कि ईरान का कंडक्ट जो है वो ठीक नहीं है और जो उन्होंने किया था, वादा किया था, वो उस पर पूरा नहीं उतर रहे और खुफिया तौर पर बम बनाने की कोशिश कर रहा है ईरान। ये इल्ज़ाम लगाया है IAEA ने, उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एक करारदाद के ज़रिए ये कहा है कि ईरान नॉन कंप्लाइंट है। अब ये पिछले 20 साल में पहली दफ़ा IAEA ने ये बात की है ईरान के हवाले से। ऑस्ट्रिया वियना में आज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग थी। अब इसके बाद जो E3 ममालिक हैं, जिसमें UK भी है, फ्रांस भी है, जर्मनी भी है, ये सिक्योरिटी काउंसिल में मूव करेंगे कि ईरान पर दोबारा सैंक्शंस लगा दी जाए। एक तो ये सिचुएशन है। दूसरी जानब इस सारे माहौल को देखते हुए ख़बरें ये आ रही हैं कि इज़राइल ने फ़ैसला कर लिया है कि वो ईरान पर हमला कर देगा और ये बताया जा रहा है कि ये अगले 1-2 दिनों में ये हमला हो सकता है। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए ईरान के अंदर से जो ख़बरें आ रही हैं, उन्होंने भी अपने ट्रूप्स मोबिलाइज़ किए हैं, अपनी वेपनरी जो है वो उसको उन्होंने मोबिलाइज़ किया है और ईरानियन सदर ने ये कहा है कि हम बिल्कुल किसी तरह से भी हमला बर्दाश्त नहीं करेंगे, पूरा मुकाबला करेंगे और जो ईरान की सोवरेनिटी है, जो ख़ुद मुख्तारी है, उस पर हम बिल्कुल किसी तरह का भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। और जो अमेरिका के साथ ईरान के जो हो रहे थे मुज़ाकरात, वो भी तकरीबन स्टॉल्ड हैं। अगरचे इतवार वाले दिन अमान मस्कत में मीटिंग है अमेरिकन्स की और ईरानियन ऑफिशियल्स की, लेकिन अब सदर ट्रंप कह रहे हैं कि जो उनको पहले उम्मीद थी कि ईरान के साथ कोई न्यूक्लियर डील पर मुआहदा हो जाएगा, ऐसा उन्हें होता हुआ नज़र नहीं आता। लेकिन बहरहाल ये जो उनके साथ जो डायलॉग है वो जारी, और अमेरिकी सदर के मुताबिक ईरान डिले कर रहा है, ईरान सिर्फ ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहा है, ये उन्होंने इल्ज़ाम लगाया। अब ये सिचुएशन हमारे लिए बहुत अहम है, इसलिए कि ईरान पर दबाव ये है कि वो अपने न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है उसको वो अमेरिका की मर्ज़ी के मुताबिक ढाले। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है, अगरचे उसको रिकग्नाइज़ नहीं किया गया, भारत को और पाकिस्तान को, लेकिन न्यूक्स पाकिस्तान के पास भी हैं, भारत के पास भी हैं। एक ख़दशा है, एक फ़ियर है कि अमेरिका किसी स्टेज पर इंडिया के कहने पर पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके हवाले से बात कर सकता है, क्योंकि सदर ट्रंप की जो स्टेटमेंट थी जिसमें उन्होंने कहा कि बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर हथियार नहीं होने चाहिए, उनको ज़रूरत नहीं है। और जब उन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान मीडिएशन की बात की थी, हालिया जो हमारा उनके साथ भारत के साथ तनाज़ा हुआ, तो बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि वो एक्सपर्ट्स का ये ख्याल था कि वो मीडिएशन की बात इसलिए कर रहे हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान थोड़ी बहुत गुफ्तगू हो, कुछ एग्रीमेंट करवा के तो फिर पाकिस्तान पर प्रेशर डाला जाए कि अब आपका तो मसला सेटल हो गया कश्मीर का, तो अब आपको तो न्यूक्स की ज़रूरत नहीं है, तो एक दबाव जो है वो बन जाए। कुछ जो एक्सपर्ट्स हैं वो उन्होंने इस खदशात का इज़हार किया है कि अगर इसराइल ईरान पर हमला करता है तो ऐसे में भारत जो है, मोदी जो ज़ख़म चाट रहा है अपने, जिसके साथ पाकिस्तान ने जिसको फ़िक्स किया है और पूरी दुनिया को बताया कि पाकिस्तानी फ़ौज जो है और पाकिस्तान की एयर फोर्स किसी से भी कम नहीं है और हम अपने से कई गुना बड़े मुल्क को भी नाको चने चुनवा सकते हैं, वो पाकिस्तान पर दोबारा मुहिम जोई ना करे, क्योंकि इज़राइल की जो है वो ईरान पर उसके हमला करने के जो
خدشات ہیں وہ اس لیے بڑھ گئے ہیں کہ امریکہ نے جو مڈل ایسٹ میں ان کے سفارتکار ہیں، ان کی جو نان اسینشل کہا جاتا ہے سفارتکار، ان کی فیملیز کو یہ کہا ہے کہ وہ مسقط میں، بحرین میں، کویت میں، عراق سے وہ نکل جائیں، اور اس کی وجہ یہی بتائی ہے صدر ٹرمپ نے کہ وہاں پر خطے میں حالات ایسے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کو اس بات کا علم ہے، اگرچہ پبلکلی وہ نہیں مان رہے، کہ اسرائیل جو ہے وہ ایران پر حملہ کر سکتا ہے، اور ایسے موقع پر بھارت جو ہے وہ بھی کوئی مہم جوئی پاکستان کے خلاف کر سکتا ہے، کیونکہ اس موقع پر دنیا ساری جو ہے وہ ادھر مصروف ہوگی۔ تو ان حالات میں پاکستان کے اندر جو تیاریاں ہیں اور ہمارے اندر جو ایک کہتے ہیں نا کہ ایک قومی جذبہ، اس کو بحال رکھنے کے لیے بہت سارے لوگ یہ باتیں کرتے آئے ہیں۔ شاید بڑے اقدامات کی ضرورت ہے، کیونکہ یہاں پر جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اس نے جس انداز میں اپنے پولیٹیکل اپوننٹس کو، خاص طور پر پی ٹی آئی کے ساتھ جو سلوک کیا ہے، وہ ایک ایسی چیز ہے جس کو حل کرنا چاہیے تھا، تاکہ قوم جو ہے ایک ہو کر، اگر خدا نخواستہ کوئی مہم جوئی کرے تو ایک ہو کر ان کا مقابلہ کرے۔ اٹ از ویری امپورٹنٹ۔ لیکن سیاسی حکومت نے اس حوالے سے بالکل وہ فیل ہو گئی ہے، کوئی انہوں نے قدم نہیں اٹھایا، اور جو ایک یکجہتی، جو ایک فضا پیدا ہوئی تھی پاکستان میں، اس کو سسٹین کرنے کے لیے، اس کو کنسولیڈیٹ کرنے کے لیے جن چیزوں کی امید کی جا رہی تھی وہ چیزیں نہیں کی گئیں۔ ابھی بھی بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں وقت ہے کہ ہمیں اس حوالے سے جو موزوں ترین کارروائی ہے وہ کرنی چاہیے، پی ٹی آئی کو ریلیف دینا چاہیے۔ اب جناب آ جائیے جو کے پی کے کی صورتحال ہے۔ میں نے کل بھی اپنے ویلاگ میں بتایا تھا، عمران خان کی یہ ہدایت تھی کہ اگر میں بجٹ خود پاس کروں گا، یعنی اپروو کروں گا ان سکیمز کو، تو اس کے بعد بجٹ آپ نے پیش کرنا ہے، ادروائز آپ نے بجٹ پیش نہیں کرنا۔ علی امین صاحب نے کہا کہ حکومت چلی جائے گی۔ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کا میسج تھا کہ حکومت جاتی ہے تو جائے، یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، علی امین آپ کی کوئی ذاتی حکومت نہیں ہے۔ ہم جو ساری، اور جنید اکبر کو، سواتی کو اور تیمور کو، جھگڑا کو انہوں نے کہا تھا کہ آپ میرے سے ملاقات ہوگی تو پھر اس کے بعد یہ بجٹ کی بات ہوگی۔ اب آج یہ ساری جو صورتحال ہے اس نے پی ٹی آئی میں 2 گروپ کریٹ کر دی ہیں، اور بہت سارے وزراء اور بہت سارے جو ایم پی ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ بائیکاٹ کریں گے۔ تو علی امین گنڈا پور نے یہ کہا ہے کہ وہ تقریر کر کے یہ کہہ دیں گے کہ یہ بالکل میں بجٹ پیش کر رہا ہوں اور اس کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ میں برداشت کر رہا ہوں، اور وہ یہ کہہ دیں گے کہ ان کو پارٹی کی قیادت نے یہ ہدایت کر دی تھی کہ آپ بجٹ پیش کر دیں۔ اور آج ایک پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بلایا انہوں نے، جس میں جو ایم پی ایز ہیں، بتایا یہ جا رہا ہے کہ علی امین صاحب ہر ایم پی کو 1 ارب روپیہ ان کے حلقے میں ترقیاتی بجٹ کے لیے مخصوص کر رہے ہیں کہ وہ بجٹ کو پاس کر دیں۔ لیکن ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ 50 کے قریب ایم پی ایز ہیں، اور ان میں صوبائی وزراء بھی شامل ہیں، جو اس ابھی تک علی امین کو ریزسٹ کر رہے ہیں۔ تو ویری انٹرسٹنگ، اب دیکھتے ہیں کہ علی امین اس کو کس طریقے سے ہینڈل کرتے ہیں۔ بہت ہی ایک واضح پیغام ہے پارٹی قیادت کی طرف سے، اور پارٹی جو ہے اس وقت وہاں پر 2 جو رائے رکھنے والے لوگ موجود ہیں۔ ایک جو رائے ہے جو میں نے آپ کو بتایا، 50 سے زیادہ اس میں ممبران ہیں، وزراء بھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بجٹ پیش ہی نہیں کرنا چاہیے۔ علی امین یہ کہتے ہیں کہ بجٹ کو پیش کرنا چاہیے، میں 1 ارب روپے کے ترقیاتی دیتا ہوں اسکیم میں، اور پھر بجٹ کی جو اپروول ہے وہ ساری کی ساری ہم اپنے چیئرمین سے اپروو کروا لیں گے، تو وہ ان کی اپروول کے بعد ہی ہم اپروو کریں گے۔ لیکن جو مخالف اس آئیڈیا کے جو مخالفین ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہدایت کی گئی تھی، یہ کہا گیا تھا کہ بجٹ وہ خود بنائیں گے۔ اب اگر بجٹ چیئرمین نے بنایا ہی نہیں تو اس کی اپروول کا کیسے سوال پیدا ہو سکتا ہے۔ بہرحال مزید جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اجازت، اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔